डॉक्टर सोनिया उमर ने हमें ज्वाइन किया है, जो कि एजुकेशनिस्ट है। उनसे बात करते हैं। डॉक्टर सोनिया, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक, आप बताएं। बहुत मैं शुक्रिया। भी बिल्कुल ठीक ठाक। डॉक्टर सोनिया, वफाकी बजट आया, कैसा लगा आपको? फिस्कल ईयर एक आता है, फिर दूसरा शुरू हो जाता है। हम हर साल इंतज़ार करते हैं। इन पर्टिकुलर हम एजुकेशन बजट जो एक एलोकेट किया जाता है रियासत की तरफ से, देखिए हमारे रियासत के आइन के अंदर तालीम एक बुनियादी एक राइट दिया गया है स्टेट ने। पाकिस्तान का जो आइन है 1973 का, उसके कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर तालीम एक बुनियादी राइट है। और ये हर साल जो हमारा बजट आता है, अगर मैं आपसे बड़ी फ्रैंक होकर खुल के बात करूँ तो ऐसा लगता है कि हमें महरूमी की तरफ पहले भी लेके जाया जा रहा था, और अब तो मज़ीद ऐसे लगता है किसी अंधेरे हम एक टनल के अंदर हम एंटर हो गए हैं, जिसके आगे हमें रोशनी की किरण नज़र नहीं आती। मुझे लगता है एक फॉर्मेलिटी पूरी की जाती है खास तौर पे इन चीज़ों। देखें कि पिछले साल इसी का बजट हायर एजुकेशन या तालीम का करें तो 65 था, वो भी मैं आपको, और अब देखें बढ़ने की बजाय हम इतना कम हो गए हैं कि 39 पॉइंट समथिंग हम बजट इसको रखते हैं। आई वुड लाइक टू इंटरप्ट यू फॉर अ सेकंड हियर। पिछले साल भी 40 अरब था, उस्ताद सड़कों पे आए तो उसको फिर बढ़ाया गया, तो फिर वो 65 इन्होंने कर दिया। अभी क्योंकि कल परसों बजट आया है, और अभी तो बेसिकली जो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई है उसके अंदर बहुत ज़्यादा क्लियर स्टैटिस्टिक्स कुछ आए हैं, कुछ नहीं भी आए। बहरहाल इस बार फिर 40 अरब का बजट जो है वो रखा गया, जो कि आपने बहुत मुनासिब बात की है कि ऊंट के मुंह में कहते हैं जीरे के बराबर जो है कि आपको बढ़ाना चाहिए, आप उससे पीछे जाते जा रहे हैं विद ईच पासिंग डे। देखिए पहले हमारे पास दुनिया में जो सेट स्टैंडर्ड्स हैं, अगर एजुकेशन के पर्सपेक्टिव से बात करें, हमारे पास आए थे मिलेनियम डेवलपमेंट गोल। पाकिस्तान ने कन्वेंशंस कई साइन किए हुए हैं, इवन हमने एजुकेशन को भी इसमें प्रमोट करना है। पाकिस्तान ने मिलेनियम डेवलपमेंट गोल के अंदर जो तालीम के प्रॉपर जो अहदाफ थे वो पूरे नहीं किए। दुनिया में एक रुसवाई की रीज़न बनती है। फिर एक तरफ हम कहते हैं कि हमारा इमेज जो है वो नीचे जा रहा है, तो हम देखें हम करते क्या हैं, हम वो वादे पूरे नहीं करते जो हम दुनिया के साथ करते हैं। तालीम जो बेसिक राइट है, आप कौम की तरक्की को एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकते। फिर आया आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। अब उसके अंदर देखें हम सोशल साइंटिस्ट जहाँ भी बात करते हैं, हर गुजरते दिन के साथ हमारी वो तादाद बढ़ती जा रही। पहले हम कहते थे कि इतने मिलियन बच्चे बाहर हैं, अब 21 मिलियन बाहर हैं, 22 मिलियन करते करते आज के फिगर जो एक रफ फिगर है 28 मिलियन हमारा बच्चा आउट ऑफ स्कूल है। 16% उसमें जो हमारी बच्चियां हैं, वो जेंडर का टॉपिक तो अलग हो जाएगा, मैं उस पर बात नहीं करूँगी कि हम एक 52% 50% पॉपुलेशन विच इज़ कम्प्राइज्ड ऑफ वुमेन, हम उनके साथ क्या करें। अच्छा, मेरे जहन में एक बात आ रही थी जब आपके प्रोग्राम में आ रही थी। आप देखिए हमने रिसेंटली एक जंग जीती अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने 9 मई को, जो एक मार्का हुआ। उसके अंदर आप तालीम के शोबे के अंदर देखें तो आईटी में भी इंडिया को हमने एक डिफीट दी है पाकिस्तान ने। अब आईटी सेक्टर पे आप एक तवज्जो दे दीजिए तो आप देखिए कि दिस इज हाउ पाकिस्तान हैज़ परफॉर्म्ड इन दिस सेक्टर ऑफ आईटी। तो वाई देर इज़ नो प्रेफरेंस ओवर सच सेक्टर्स, हम क्यों इनकरेज नहीं करते। ज़रात, हम कहते जी पाकिस्तान की ज़रात, एक ज़माने में मैं आज से 21 साल पहले पढ़ाती थी तो हम एक जुमला बोलते थे और मैं कहती थी पाकिस्तान एक ज़री मुल्क है। हम अपनी टॉपिक्स का आगाज़ पाकिस्तान स्टडीज़ जैसे सब्जेक्ट्स और सोशल साइंसेस में आज हम ये नहीं कह सकते। जब हम टमाटर प्याज भी दूसरे ममालिक से मंगवा रहे हो, तो हर चीज़ में, अगर मैं एक आईटी के एग्जांपल के तौर पे, हर चीज़ में आईटी, हर चीज़ में जदीद तालीम, हर चीज़ में जदीद प्रैक्टिसेस जो है वो इन्वॉल्व है, तो इस पे तो कोई डिनाइल है ही नहीं कि हाउ मच इम्पॉर्टेंट एजुकेशन इज़। और कितनी एक अजीब सी बात है, किस कदर दुख की बात है कि हमारे यहाँ उसकी प्रेफरेंस नहीं है। एचएससी का बजट अगर मैं बात करूँ, जो कि मैं क्योंकि यूनिवर्सिटी के साथ मेरा पाकिस्तान की सबसे बड़ी पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी के साथ ताल्लुक़ है। मैं एक ऐसी यूनिवर्सिटी में हूँ जहाँ पे 1.5 लाख से ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं, कोई 1300 से ज़्यादा प्रोफेसर्स हैं, टीचर्स हैं, कोई 6,500-7 हज़ार मुलाजिमीन हैं। अब आप देखें कि जब आप बजट में कटौती करते हैं उसका असर क्या होता है। एचईसी की बजट पे भी कटौती की गई, उसका असर आपका रिसर्च पे है। लेबॉर्टरीज नहीं बनती, आप वो तमाम मेथोडोलॉजीज इंट्रोड्यूस ही नहीं कर सकते अपने इंस्टीट्यूशंस के अंदर जो आपको चाहिए। जो फिर आप कहते हैं जी हम वो मेयारी तालीम नहीं देते, अब तो मेयार से भी नीचे वाली बात होगी। तो थिंग्स आर वेरी वेरी सैड एक्चुअली, और ये बहुत ज़्यादा इट्स अ टाइम टू पॉन्डर, प्रोबेबली द टाइम हैज़ गॉन टू पॉन्डर। नहीं तो क्या ये ज़रूरी है कि जैसे आपने कहा कि लास्ट टाइम भी इन्होंने 40 रखा था, और जब एहतजाज किया सड़कों पर आए तब इन्होंने 65 किया, तो ये क्या एक रवैया हो गया है कि लोग सड़कों पर निकलेंगे, एहतजाज करेंगे, तभी हम उनकी सुनेंगे?
ابھی کچھ عرصہ پہلے بھی جو پبلک سیکٹر یونیورسٹیز کے ٹیچرز تھے ایک ٹیکس ریبیٹ دی جاتی ہے. دیکھیں اگر آپ استاد کو 3 وقت کی روٹی کے پیچھے لگا دیں گے نا کہ وہ بیچارہ وہ بھی نہیں کما سکتا, اور ٹیچر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے از آلسو ہیومن بینگ. اور آپ نے ایک استاد کی FPR کے کلرک سے بھی نیچے کی زندگی کر دی ہے. میں معذرت کے ساتھ میں شاید مجھے ان اداروں کا نام تو نہیں لینا چاہیے, لیکن یہ ایک کھلا ایک فیکٹ ہے کہ کئی ہمارے ملک کے ایسے ادارے ہیں جن کے کلرکس اور ان کے ڈرائیورز کی اساتذہ سے زیادہ تنخواہیں ہیں. تو اگر آپ استاد کو اس کے پیچھے لگا دیں گے, ایک ٹیکس ریبیٹ دی جاتی ہے اساتذہ کو جو کہ 2013-14 میں 75% دی گئی. اچھا یہ پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں دی جاتی ہے. چلیے یہ ٹیکس ریبیٹ پہ بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے, نور علی صاحب ہیں سندھ سے, انہوں نے ہمیں جوائن کیا. السلام علیکم. جو بیٹی جو باتیں کر رہی تھی نا بیٹا, جی میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کے پنجاب میں تو میں بولتا ہوں کہ سلام ہے پنجاب کے گورنمنٹ کو کہ کافی جو تعلیم کے بارے میں کچھ کر رہے ہیں. ہمارے یہاں سندھ میں تو آپ سنائیں تو اسکول زیرو کی زیرو ہے بالکل. تو تعلیم کا تو سسٹم ہی نہیں, اندھیر نگری جنگل والا قانون ہے یہاں تو سندھ میں. تو ہمارے جو اسکول ہے نہ تو ان کی مرمت ہوتی ہے, کاغذوں میں سارا کام چلتا ہے, اور بس جب ڈگری کوئی ہو تو لے اور پیمنٹ کرو اور نوکری دلاؤ تو اللہ خیر فلاح. یہی بات ہم کر رہے ہیں کہ تعلیم کو ہم نے کتنا پریورٹائز کیا ہوا ہے, کتنا ہم اس کو اپنی ترجیحات میں لے کر آتے ہیں. نور صاحب ہم یہی بات کر رہے ہیں. بہت شکریہ کہ آپ نے ادھر کا احوال ہمیں بتایا کہ یہاں پہ چلے پھر بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ بہتر ہے, وہاں پہ تو صورتحال بہت ہی خراب ہے. یہ ایک ڈسپیرٹی کو شو کرتا ہے سندھ اور بلوچستان ان پرٹیکولر. وہاں پہ آپ ہیلتھ کو پکڑ لیں یا آپ انٹیریئر سندھ اور انٹیریئر بلوچستان کی آپ ایجوکیشن کو پکڑ لیں تو یہ ایک ریالٹی ہے. بالکل ٹھیک انہوں نے بات کی, لیکن اس میں بہرحال دیکھیں 18ویں ترمیم کے بعد اب تعلیم جو ہے وہ ایک صوبائی مسئلہ ہے. تو اس پہ ایک الگ ڈیبیٹ ہو سکتی ہے کہ صوبے اب کیا کہہ رہے ہیں, جو صوبوں کے وہاں پہ حکمران ہیں مے بی ان کو بھی اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. میں آپ کے پروگرام میں آپ کے ہر دفعہ ایک بات بھی کرتی ہوں, ٹھیک ہے تنقید ہم کر لیتے ہیں جو کہ بنتی بھی ہے کیونکہ پرسوں چوتھ بچت آیا ہے, وی آر ناٹ ہیپی, ہم کر رہے ہوتے ہیں, لیکن اسٹیٹ بھی اگر اپنا رول کرتی ہے, کم کرتی ہے, زیادہ کرتی ہے. بہت سے لوگ ایسے ہیں جو کہ رسپانسیبل ہیں, چیزوں کو ٹھیک بھی کر سکتے ہیں. اسٹیٹ نے بھی ایلوکیٹ کی ہوئی آگے سے رسپانسبلٹیز. تو کئی جگہ پہ صوبوں کے معاملات کے اندر بھی جو جہاں پہ حالات نظر آتے ہیں تو اس میں وہاں پہ کہیں نہ کہیں گورننس از ون آف دا بیسک ایشو کہ گورننس ٹھیک نہیں ہے وہاں پہ. باقی ہمارا ملک جو ہے وہ IMF جیسے قرضوں کے نیچے جب ڈوبا ہوا ہے, لیکن اس میں بات وہی ہے. نہیں تو IMF یہ تھوڑی نہ کہتا ہے ڈاکٹر سونیا کہ آپ تعلیم کے اوپر بجٹ نہ رکھیں, آپ صحت کے اوپر بجٹ نہ رکھیں, آپ ریسرچ کے اوپر بجٹ نہ رکھیں, آپ ٹیچرز کو یا تعلیمی اداروں کو اکوپڈ کرنے کے حوالے سے بجٹ نہ رکھیں. ایبسولوٹلی. دیکھیے پرائیورٹی کی بات ہے نا, آپ نے پرائیورٹی کس چیز کو دینی ہے, ہم اس چیز کو پرائیورٹی نہیں دے رہے. آپ تعلیمی اداروں کو اکوپڈ کریں, اپنی نسل کو بہتر کرنے کی کوشش کریں, ہم IMF کے چنگل سے بچ سکتے ہیں. ایبسولوٹلی یس. آپ دیکھیں میں پاپولیشن ڈیموگرافی پڑھاتی ہوں. پاکستان کا شمار میں نے آپ سے پہلے بھی شاید بات کی تھی, 2.8% اس آر پاپولیشن گروتھ ریٹ. دنیا کے ان ممالک میں ہے جہاں پہ ابھی بھی گروتھ ریٹ پاپولیشن کا بہت زیادہ ہے. اب آپ ایک ایسی آپ قوم نہیں, آپ اب موب ہے. قوم اور موب میں تھوڑا فرق ہے. قوم کے لیے شاید ایک مہذب تعلیم یافتہ, ہم ایک موب, ایک ہجوم شکل اختیار کرتے جا رہے ہیں. بالکل. اور وہ ہجوم اس لیے ہے کہ اس میں تعلیم اور اویئرنیس کی کمی ہے. کوئی مجھے ایک چیز بتا دی جس میں تعلیم اور اویئرنیس کی خواندگی کی ضرورت نہیں ہے, وہ آپ کا کوئی ایک شعبہ مجھے بتا دیجئے, چاہے وہ ایک سیوک سینس ہے. ہم بعض بات کرتے ہیں ہمارے سڑکوں پہ کوڑا کچرا نظر آتا ہے, ایک پڑھا لکھا فرد اور ایک جو پڑھا لکھا فرد نہیں ہے, وہ ماحولیات اور یہ سیوک سینس اور یہ ساری پریکٹسز پہ اس میں بڑا آپ کو بڑا واضح فرق نظر آئے گا.